क्या हुआ, कुछ पता चला? यामीन ने हाजिर से अजरत में पूछा। नहीं, सब जगह देख लिए, कोई सुराग हाथ नहीं आ रहा। हाजिर यामीन से ज्यादा परेशान था। कैमरा चेक करो फौरन, यामीन ने कार मिलाते हाजिर को से कहा तो वो फौरन ऑफिस से बाहर निकला। यस, मुझे इसकी अभी रिपोर्ट दो। कहाँ है? आवाज में गुस्सा था। 2 मिनट से ज्यादा का वक्त नहीं दूंगा, फौरन रिपोर्ट करो। लब मोबाइल पर टेबल पर टच का। आई सॉ इफ यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस विल किल यू। वो लब बीजे ख्यालों में किसी से मुखातिब था और वेट कर रहा था। इनके हाथ बांधो, एक लड़के ने दूसरे से कहा। अरे बेहोश हैं दोनों, क्या कर लेंगी? रहने दो, दूसरे ने कहा। लेकिन मैडम ने कहा कि इनके हाथ पैर बांध के रखना। वो लड़का घबराया। यार हुसैन, तू नया आया है, मैं बहुत पहले से मैडम के साथ इस काम में शामिल हूँ। ये लड़कियाँ कुछ भी नहीं कर सकती। वैसे भी इन्हें इस कमरे में बंद करना है तो ये क्या कर लेंगी? चल, आप भूख लगी है, कुछ खा के आते हैं। असद ने अपनी बर्तरी जताई तो हुसैन चुप हो गया। वो दोनों दरवाज़ा लॉक करते बाहर निकल गए, जबकि वो दोनों बेसुध ज़मीन पर पड़ी थी। दादाजी ने अनाउंस किया कि यामीन की शादी को किसी वजह से मुतवर किया जाता है, जिस पर हंसी मकबूल हुई। लेकिन इन्हें किसी की परवाह नहीं थी। इनके लिए इनकी औलाद से बढ़कर कुछ भी नहीं था। लो जी, होगी शादी। एक बार फिर से लगता है दुल्हन भागी। अमारा ने जफर किया तो सवेरा बेगम को ची उठ ही गड़बड़ लगी। इन्हें लगा दादाजी सबसे कुछ पा रहे हैं। वो अपनी जगह से उठी, अखियार साहब की तरफ बढ़ी। वो जगह जो किसी से बात कर रहे थे, समारा बेगम के इशारे पर इनके पास आए। आपके अब्बा हुजूर क्या कर रहे हैं? पहले कहते हैं शादी यामीन की है, लड़की तक कलम नहीं। हम चुप कर गए। अब कहते हैं शादी मतलब हुई। इधर उधर देखें, जरदारी से कहा। क्या कर सकते हैं मैं? इनके आगे किसी की बोलने की हिम्मत है क्या? यार साहब पहले ही बड़े बैठे थे, लोग तो अच्छा खासा मजाक उड़ा रहे थे। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। और वो कशिश कहाँ है? आज तो इस मैडम की सालगिरह थी ना, केक काटना था। लेकिन जब से हम यहाँ आए हैं वो आए बे। ये सब चल क्या रहा है? सवेरा बेगम के दिमाग के घोड़े कुछ ज्यादा ही तेज रफ्तार से चल रहे थे। यार साहब ने भी गहरा सांस हार किया, फिर बिना कुछ किए अपने दोस्त की जाने बढ़ गई। इन्हें इस वक्त किसी से कोई गर्ज ना थी, बस इन्हें बहस ढेर सारी रकम चाहिए थी अपने बिजनेस बचाने के लिए, और अपने किसी दोस्त से मदद तलब कर रहे थे। सर पर चोट लगने से इसका सर बहुत भारी हो रहा था। सर पकड़े उठी तो इधर उधर कोठरी देखकर वो गराब गई। फौरन से सब याद आया। वो दिमाग में कशिश का ख्याल इसके दिल को बुरी तरह से छोड़ गया। कशिश कशिश कहाँ हो? वो जल्दी से उठी, बिना अपनी चोट की परवाह किए। शोर न करो, शोर न करो, यहाँ हो। एक तरफ अंधेरे में वो बैठी अनाया को गौर करने पर नजर आई। शुक्र सदा अल्लाह का शुक्र है तुम ठीक हो। लेकिन ये क्या कर रही हो? इसके करीब बैठे हैरत से इसे पाँव हाथों से मिट्टी खोदते देख रही थी। गेम खेल रही हूँ, दिखाई नहीं देता मिट्टी खोद रही हूँ। कशिश ने मुंह बनाते कहा, लेकिन अपना काम का जारी रखा। जहाँ से मिट्टी खोद रही थी वो जगह थी अच्छी खासी मिट्टी वो जमा कर चुकी थी। लेकिन अनायाश कुछ समझ नहीं आई। देखो कशिश, इसका नाम सोचते हुए उठी। अनायाश अनायाश ने फौरन अपना नवाजा। हम तो अनायाश ये बात ये है कि हम किडनैप हो चुके हैं, और इसमें वो तुम्हारी दोस्त जो तुम्हारे साथ थी, इसका नाम मदीहा है। अनायाश ने इसकी बात काटी। हाँ हाँ, वही मदीहा चुड़ैल। इसको तुम्हें बाद में मिलूंगी। खैर, हमें यहाँ से निकलने कुछ भी करके। कशिश ने इसलिए अपनी बात इसकी कोशिश उतारी। हम, लेकिन इस मिट्टी का क्या फायदा? अनायाश ने हैरत से इस मिट्टी उठाते देखा तो पूछा, कोई देर में पता चल जाएगा। खैर, एक बात बताऊं, मुझे ना बचपन में ही एडवेंचर का बहुत शौक था, और किडनैपर होने का शौक तो पूछो ही मत। अब ये ख्वाहिश पूरी हो गई है तो फायदा तो उठाऊं ना। बहुत मजे से कहती अनायाशा को दंग कर गई। क्या क्या मतलब? कशिश, हम किडनैप हो चुके हैं और आपको एडवेंचर की पड़ी है? अनायाशा इसके पास आते बोली, जो दरवाजे के पीछे छुप रही थी। इशारे से चुप करवाया और दरवाजे के साथ कान लगा कर सुनाया। आयशा को वो कहीं से भी इस वक्त एक दुल्हन नहीं लग रही थी। हाँ, अलबत्ता हशर सामान इसका दुल्हन वाला था। वो बाहर ही है और 2 लोग हैं, इसने दिमाग लड़ाते हुए कहा। लेकिन आपको कैसे पता वो 2 हैं? वो ज़्यादा भी तो हो सकते हैं। नायशा को इसका अंदाज़ा लगाना कुछ अच्छा ना लगा। दूसरी बात, आप नहीं कहो, बहुत छोटी हूँ मैं तुमसे। इसके कहने पर नायशा ने बुने उछराई से हैरत से देखा। वो तो इसे इज्जत से आप कह रही थी। हाँ, और पहली बात याद आने पर फौरन, पहली बात ये कि तुम बोलती बहुत ज्यादा हो। कहते वो वहां से वापस भाग गई। पीछे हुई वो मजीद अपने हाथों से मिट्टी में ली और कुछ इसका कामेदार दुपट्टे में रख कर गरज लगाई। और ओ खुदाया, तुमने तो सारा दुपट्टा खराब कर दिया। नायशो के इस हरकत का शक लगा। कशिश ने इसके चेहरे की तरफ ऐसे दशा जैसे खा जाएगी। मेरा दुपट्टा है ना, तो तुम्हें क्या मसला है? कहते ही मुंह बनाकर वो फिर से दरवाजे की तरफ हुई। अनायशा शॉकेट, कशिश रॉकेट।
वो अंदर की तरफ आ रहे थे। दरवाजे के पीछे छुप जाओ, कशिश ने इसे जल्दी से कहा, लेकिन वो अपनी जगह साधती रही। कशिश ने इसे खींच के दरवाजे के पीछे किया और तभी दरवाजा खुला। हाँ, काम हो गया, किसी को मुझ पर शक नहीं हुआ। अब आगे का काम तुम्हारा है, कोई भी कोताही ना हो। मदीहा ने कहते ही काल बंद की। यामीन ढूंढते रह जाओगे। तकिए पर सर टिकाए वो आंखें मूंदे बहुत सरूर से बोली, जबकि ये नहीं जानती थी कि बुराई का अंजाम बुरा ही होते हैं। अगर आज हम किसी के लिए गड्ढा खोदेंगे तो कल हम साथ में होंगे और इसी गड्ढे में खुद गिरेंगे। लेकिन लोग बुराई करते वक्त सब भूल जाते हैं। बस दुनिया रह जाती है जो एक दिन खत्म होती है। फिर भी जानते बूझते अपने लिए बुराइयां इकट्ठी करते जाते हैं, अपने दीन भी खराब करते हैं और आखिरत भी। सर वहास वो पेरदार होटल में है। पैराडाइज होटल किसके साथ? आधी रात रुक रुक कर ठेर ठेर कदा की। इस पर कड़ी नजर रखो। इसके फोन कॉन्टेक्ट निकाल कर फौरन मुझे मेल करो, हरी अप। यामीन ने बात सुनते ही अगला ऑर्डर दिया। मैंने सॉरी रिकॉर्ड्स लैपटॉप पर कनेक्ट कर दिए हैं। हाजिर किसी लम्हे दाखिल हुआ, दोनों फौरन रिकॉर्डेड दिखने लगे। ग्राउंड फ्लोर पर लगे रूम के अंदर लगी कैमरे में से रिकॉर्डिंग वो देख रहे थे। ये खास कैमरे थे जिसको सिर्फ आज के कल की सिक्योरिटी और दहशतगर्दी की वजह से लगाया गया था, और कोई भी इसे देख नहीं सकता। ये क्या है? ये तो अभी तीनों थी और अब ये अकेली। रिकॉर्डिंग देखते जमीन चुका। बीच में क्या हुआ? टाइमिंग चेक करो। टाइमिंग सही है। हाजिर बहुत कहने से पर चेक करा तो फिर ये क्या ब्लैक क्यों हो गया? यामीन ने हैरत से पूछा। किसी ने कैमरे को डांग दिया है। हाजिर समझ गया। यामीन ने गौर किया तो इसे भी समझ गया। ये कौन कर सकता है? यामीन सोच में बैठ गया। लुक डेट कैमरा दोबारा हो चुका था जिसमें मदिया बच पड़ी थी। ये सब क्या है? यामीन ने हैरत समझा। ये तो अब मदिया ही बताएगी। हाजिर ने दांत पीसे। वो दोनों का रुख हॉस्पिटल की तरफ था। दरवाजा जैसे ही खुला, कशिश और अनायास दरवाजे के पीछे छुपी थी। दरवाजा खुलने से कमरे में रोशनी फैली और हर चीज वाज़ेह हो गई। ये लड़कियां कहाँ चली गई? असद ने हैरत से कहा और हसन की तरफ मुड़ा ही था कि कशिश ने बिना एक मिनट ज़ाये के मिट्टी दोनों की आंखों में छुड़ाई और इस अचानक आफत के लिए तैयार न थे। दोनों के हाथ अपनी आंखों में थे। कशिश ने इनमें से एक वाले को पुश किया और वो अपने पीछे खड़े शख्स पर जा गिरा। कशिश ने मौका का फायदा उठाया और अनायास का हाथ पकड़ भागे निकली। बाहर निकलती सबसे पहले रूम का दरवाजा बाहर से लॉक किया। अनायास तो इसकी हिम्मत व दिल ही दिल में इसे दाद देती रही। दरवाजा खोलो तो मैं छोड़ूंगा नहीं। व्यू एक शख्स की आवाज पर दरवाजे के अंदर सुनाई दी। ओ भाई, पहले पकड़ के तो दिखाओ। कशिश ने मजे से बाहर खड़े होते हाथ जोड़ते कहा। निकलो यहाँ से। अनायास ने कशिश को छेका, दोनों बाहर, लेकिन अंदर आते शख्स को देख कर ठिठकी। अब क्या करें? अनायास घबरा गई। डोंट वरी, मैं हूं ना, मैं संभाल लूंगी। कशिश ने मुस्कुरा कहा, जबकि अनाया अपना नाम बिगाड़ जाने पर ऐसे घूरने लगी। इतने में वो शख्स सामने आ गया और इन दोनों को देखकर चौंका। है तुम दोनों बाहर कैसे निकली? असद और किधर है? इसने सदा लगाई। कशिश इतने में दुपट्टे में डाली मिट्टी निकाल चुकी थी और मिट्टी भी बहुत महारत से इसकी आंखों में चलाई। उसे दिखा दिया। इसे लगे इसकी आंखों में किसी ने मिर्ची डाल दी है। भागो। कशिश ने अनाया को लिया और दौड़ लगाई। वो शख्स आंखें मलता पीछे हो लिया, लेकिन इनकी स्पीड काफी ज्यादा तेज थी। आगे जाकर वो वापस पलटी और वापस अंदर आता वो कमरे का दरवाजा खोल चुका था। वो दोनों गुस्से से बाहर निकल कहाँ गई वो? उसे चिल्लाया। उल्लू के वो बागी हैं। तुम दोनों से एक काम भी सही से नहीं हो सका। मैंने कहा भी था इसके हाथ बांध। हसन ने अपने मुतलका में बताया। अली ने घूर कर असद को देखा। तुमने इनके हाथ पैर नहीं बांधे थे? क्या भी था? अब भगतो मैडम को, छोड़ेगी नहीं वो हमें। अली बाहर निकला। अब क्या करें? गाड़ी निकालो और इस तरफ गई हैं, ज्यादा दूर नहीं गई होंगी, जल्दी करो, अली ने कहा। तो हसन ने फौरन गाड़ी निकाली और तीनों गाड़ी में बैठे गाड़ी रोड पर डाल दी। कहाँ है वो? हाजिर को यामीन हॉस्पिटल पहुंच चुके थे। सर, इस तरफ वार्ड में, जलील ने जवाब दिया। वो दोनों फौरन इस तरफ आए। रुको। रूम का दरवाजा खोला लेकिन बेड खाली था। ये कहाँ? हाजिर को अश्नो। सर, अभी यही थी, मैंने खुद देखा था, बल्कि पूरी नजर रखी थी। हलील ने घबरा कर कहा। ढूंढो इसे। कहते ही हाजिर को जलील ने पूरा कमरा छान मारा, लेकिन वो न मिली। लगते है फरार होगी। अगर इसकी कहने के मुताबिक वो अभी यहीं थी तो फिर ज्यादा दूर नहीं निकली होगी। हॉस्पिटल वालों को अलर्ट करो और मेन गेट बंद करवाओ। यामीन ने फौरन कहा। तो हाजिर भाई ने कहा, देख लें, आप मेरी बात नहीं ना मान रहे। मैंने आपसे बहुत दूर चले जाना है। कशी घरूंडी आवाज यामीन के कानों में टकराई। आज सुबह ही तो वो आई थी, इसके बाद कि किसी तरह शादी को रोक दे, लेकिन यामीन ने नहीं मानी। इसके बाद वो नाराज होकर चली गई। कशिश, कहाँ तुम? कितनी बड़ी सजा, प्लीज वापस आ जाओ। एक एक लम्हा मेरे लिए जानलेवा हो रहे है तुम। यामीन की आंखों से गोशे नीम हुए, सर झुक सा गया। वो हारा नहीं जाता था, बस इसे एक ही डर था, तो सही सलामत हो, इसके साथ कुछ बुरा न हो, इसके कशिश के पहुंचने तक वो सही सलामत रहे। वो अल्लाह से यही दुआ कर रहा था। यामीन वो गेट के क्रॉस करके निकल चुकी है। मैंने अपने बंदों को इसके पीछे भेजा है, वो इंशाल्लाह बचेगी नहीं। हाजिर ने तसल्ली, लेकिन यामीन खामोश रहा।
حضرت چلتا ہوا اس کے پاس آئے، اس کندھے پر دباؤ ڈالا۔ یامین میرے بھائی فکر نہ کرو، بھابھی کو کچھ نہیں ہوگا۔ حاذق اپنا دل اندر سے عنایت کے لیے ڈرا ہوا تھا، لیکن پھر بھی وہ یامین کو تسلی دے رہا تھا۔ جانتا ہوں نہیں کچھ نہیں ہوگا، وہ اپنی حفاظت کرے گی اور مجھے یقین ہے اپنے اللہ پر، وہ اس کی حفاظت خود کرے گا۔ یامین نے اوپر کی طرف سر اٹھاتے ہوئے یقین سے کہا۔ حاذق نے اس بات میں سر ہلایا، تبھی یامین کے موبائل پر کسی ان نون نمبر سے کال آئی تو وہ دونوں جھکے، کال پک کرو حاذق نے کہا۔ یامین نے ڈرتے دل سے حاذق کو دیکھا، شاید کڈنیپر کو حاذق اپنی آواز کھائی سے آتی سنائی دی۔ عنایت کے لیے وہ دل سے دعائیں کر رہا تھا۔ کیا ہوا، اتنی چپ کیوں ہوا؟ آئی تو تمہاری خوشی کا دن ہے تو ایسے خاموش کیوں؟ سمیر نے کرن کو بہت چپ چاپ پایا تو اس کے پاس چلا گیا۔ مہمان کافی حد تک جا چکے تھے، وہ اب یہ سب بھی گھر جانے کا پلان کر رہے تھے۔ اسٹیج پر کرن کو چپ چاپ بیٹھے دیکھ کر اس کے پاس بیٹھتے پیار سے بولا۔ آج اسے لگا اس کی بند پرائی ہو گئی ہے، سمیر کشش نہیں ہے یہاں، یہ سب اسی کی وجہ سے ممکن ہو رہا، وہ میری خوشی میں شامل نہیں۔ کرن نے دکھ سے کہا، میں حیران تو میں بھی ہوں، لیکن دادا جی نے بتایا اس کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے تو اس لیے نہیں اٹینڈ کر سکی۔ آج اس کی برتھ ڈے بھی تھی۔ کرن مزید افسردہ ہوئی۔ کوئی بات نہیں، گھر جا کے ہم دھوم دھام سے سیلیبریٹ کریں گے۔ سمیر نے اس کی داڑھ باندھی تو کرن دھیمے سے مسکراتی ہوئی اس بات میں سر ہلانے لگی۔ کیا ہے، کیوں لڑا رہے ہو میری بٹر ہائف کو؟ داور نے پاس آ کر بیٹھتے کرن کو میٹھی نگاہ کا اشارے میں لیتے سمیر سے کہا۔ کرن اس کی نظروں کی تپش ہوتے ہوئے محسوس کرتی سر جھکا گئی۔ یہی میں آپ سے پوچھنے والا تھا، آپ کی بیٹر ہائف اداس کیوں ہے؟ میں سمیر نے داور سے الٹا سوال کیا۔ کیا ہوا کرن؟ ایوری تھنگ اوکے؟ وہ پریشان ہوا۔ اسے لگا اسی ماما نے کرن سے کچھ کہہ دیا ہوگا۔ نہیں کچھ نہیں سمیر، تو بس اس لیے ہی۔ کرن نے سمیر کو گھورا، جس پر سمیر مسکراتا ان دونوں کے بیچ سے اٹھ گیا۔ کرن، ماما نے کچھ کہا ہے؟ داور کے چہرے پر پریشانی رقم تھی۔ ڈرے نہیں، کچھ نہیں کہا، آپ پریشان نہ ہو، کشش کے لیے اداس تھی۔ کرن نے شرماتے لجاتے دھیرے سے داور سے کہا تو وہ داور نے سکون کا سانس لیا۔ یہ تو آپ گھر جا کے اس کی خبر لیتے ہیں کہ اتنے اہم موقع پر غائب ہو گئی ہے، اور یامین بھائی کی بھی شادی تھی آج، وہ دادا جی نے بھی کینسل کر دی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہو کیا رہا ہے؟ داور نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ یامین بھائی تو کافی دیر سے نظر بھی نہیں آئے۔ کرن نے حال میں نظریں دوڑائی۔ بزی ہوں گے، داور نے اس کو تسلی دی۔ چلیں گھر، باقی سب نکل رہے ہیں؟ سمیر نے اسٹیج کے پاس آتے پوچھا۔ ہاں چلتے ہیں۔ داور کھڑا ہوا تو کرن بھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ سمیر نے کرن کو چادر اڑائی لی۔ اسٹیج سے اترتے داور نے اس کا ہاتھ تھام رکھا تھا۔ سمیر نے بے اختیار ان کے دل ہی دل میں نظر اتاری، ان کی جوڑی سلامت کی دعا کی۔ دونوں کی ہمراہی میں باہر گاڑی کی طرف آئی۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی ان کا رخ گھر کی طرف تھا۔ اوہ، تھک گئی، بھاگتے ہوئے کافی دور نکل آئی تھی، انہیں پیچھا کرتا کوئی بھی نظر نہ آیا۔ کوئی تھوڑا کم کھایا کرو زائچہ تاکہ بھاگنے میں آسانی ہو۔ کشش نے پھولے سانس کے ساتھ کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ کشش، میرا نام عنایت ہے، زائچہ نہیں۔ عنایت کو اس کا دوبارہ نام غلط بولنے پر غصہ آیا۔ اچھا، ادھر ادھر دیکھتے ناک سے مکھی اٹھائی۔ وہ کسی پارک کے قریب کھڑی تھی۔ تمہیں چوٹ آئی ہے؟ کشش نے اس کے سر پر دیکھا، جہاں نے خون کی کچھ بوندیں ابھی نظر آ رہی تھی۔ عنایت نے اپنے ماتھے پر ہاتھ رکھا۔ نہیں، ٹھیک ہوں میں، عنایت نے دھیمے انداز میں کہا۔ سچی نا؟ کشش نے فکرمندی سے کہا۔ عنایت اس کی فکرمندی پر مسکرائی۔ چلو، اس سے پہلے کہ وہ ہم تک پہنچے، آؤ اندر پارک میں چلتے ہیں۔ کشش نے عنایت سے کہتے ہوئے اسے جانب بڑھایا تو وہ حیران ہوتی اسے دیکھنے لگی۔ کشش، ہمیں یہاں سے جلد نکلنا ہوگا۔ عنایت نے اس کے ارادے دیکھ کر ٹوکا۔ ویٹ لڑکی، ایسے نہیں جا سکتے، کشش نے گیٹ سے اندر بڑھتے ہوئے کہا۔ عنایت بھی ادھر ادھر دیکھتی اس کے پیچھے آگے بڑھی۔ وہ سب جگہ دیکھتی ہوئی آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ شام کے سائے گہرے ہو چکے تھے، پارک میں کوئی اکا دکا لوگ ہی تھے۔ دور ہی کشش کو ایک خاتون نظر آئی تو ان کے پاس بھاگی۔ ایکسکیوز می، بات سنیں، کشش نے شیرین انداز کا جی وہ مڑی۔ ان کے ہاتھ میں فون تھا۔ آپ کو فون چاہیے؟ پلیز جسٹ فار منٹ، کشش نے آنکھیں مٹکاتے ہوئے کہا تو اس عورت نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا۔ دلہن کا لباس وہ بھی بکھری حالت سے کچھ زیادہ ہی مشکوک بنا رہی تھی۔ وہ نا، ہماری گاڑی چوری ہو گئی ہے، سب کچھ لے گئے ہیں، ہم بالکل خالی ہاتھ ہیں، پلیز صرف ایک کال کرنی ہے۔ کشش نے اپنے حلیے کو دیکھتے ہوئے صفائی پیش کی۔ ٹھیک ہے، ذرا جلدی کریں، مجھے جانا ہے۔ اس عورت نے اجازت دے دی۔ کشش نے شکر ادا کرتے ہوئے فوراً یامین کو کال ملائی۔ اف، اٹھا بھی لیں، کشش نے غصہ کیا۔ ہیلو، اگلے ہی پل کال پک ہوئی۔ مجھے لگا آپ مجھے ڈھونڈ رہے ہوں گے، لیکن آپ تو شکر کیا ہوگا، جان چھٹی مزے سے آفس میں بیٹھے ہوں گے اور کھا پی رہے ہوں گے، کشش نے چھوتے ہی کہا۔ ایک لمحے کو یامین کو اپنے کانوں پر شک گزرا۔ موبائل کان سے ہٹا کر چیک کیا، دوبارہ کان سے لگا۔ کشش یقین کرنا چاہے گا، شکر ہے آواز پہچان گئی۔ کشش نے پھر سے دفر کیا۔ کشش، کہاں ہو تم، ٹھیک ہو؟ یامین کی آواز کی بے چینی صاف نوٹ کی جا سکتی تھی۔ الحمدللہ خیر خیریت سے ہوں، خوب انجوائے کر رہی ہوں، پکنک پہ جو آئی ہوں، اب کی بار ڈانس پیستے ہو، کہا یامین اس کی سادہ سے آئی تک ہار کھاتے آیا تھا، لیکن آج بے اختیار چہرے پر مسکراہٹ نہ چھپا۔ کہاں ہو، میں لینے آ رہا ہوں۔
दिल को थोड़ा सुकून हुआ तो इसने पूछा। हाजिर का इशारा करते से बाहर गाड़ी की जानब निकला। हम अब जाके कोई बात पूछी है, इधर देखते हुए जगह तयन करने लगी। ये कोई पार्क है? एक मिनट बाजी, ये कौन सा पार्क है जिससे फ़ोन लिया? इसे पूछा। मुझे नहीं पता, फ़ोन बंद करो और मुझे वापस करो। इसे बाजी कहने पर बेतहाशा गुस्सा आया था। कशिश ने हैरानगी से देखा। नायशा ने माथा मसला। अरे बाजी की गुस्सा क्यों कर रही हो? सिर्फ पार्क का नाम ही तो पूछा है। कशिश ने मुंह बनाते कहा। कशिश वो बाजी कहने पर भड़की है। नायशा ने इसके कान में घुस कर कहा। कशिश ने इस बात को बनखारा। सामने पार्क के नाम पर गौर करने पर नाम मौजूद है। नेशनल पार्क है ये, फौरन बताया। कशिश वही रहना, मैं ज़्यादा दूर नहीं हूँ, बस थोड़ी देर में पहुँच जाऊँगा। मैं इंतज़ार कर रही हूँ। इस बार दिल से बोली जैसे यामीन के लहजे में अपने लिए फिक्रमंदी महसूस हुई थी। कशिश धीमे से पुकारा। वो हमतन कोशा हुई। अपना ख्याल रखना, मैं जल्दी पहुँचता हूँ। कशिश कोई भी जवाब देती कि इस लड़की ने फ़ोन छप लिया और कॉल काट दी। इसके चेहरे पे बेइंतहा गुस्सा था। उफ, क्या हुआ बाजी, बात तो करने देती पूरी। कशिश ने फिर से उसे दबाया। मेरा सारा बैलेंस खर्च कर दिया। वो लड़की मुंह बनाकर बोली तो कशिश ने भी मुंह बना लिया। ओह हेलो, कितना खर्च हुआ है तुम्हारे बैलेंस? मेरे हस्बैंड को आ लेने दो, सुपर कार्ड करवा दूंगी कंजूस। कशिश ने भी हिसाब बेबाक किया। हाँ बहुत लेनदार होना, तो अपने मोबाइल भी ले लेना एक। इस लड़की ने मैं पूरा पूरा बदला ली। हाँ तो ले देगा, पूरे 6 होटल्स का मालिक है और कोई आम बदला नहीं, समझी बाजी? कशिश ने जरहाना अंदाज में आगे बढ़ते हुए खबरदार जो मुझे अब बाजी कहा तो। इस लड़की को अब वाकई गुस्सा आ गया। नायशा ने कशिश को खींच कर दूसरी तरफ ले जाना चाहा। ओके बाजी, नहीं आंटी कह देती हूँ, अब खुश। कशिश फिर भी न बाज आई। जाते जाते भी इस लड़की को फिर तपा गई। वो पेट चकती वहां से वॉकआउट कर गई। अरे और बाजी, सुपर कार्ड लेती जाना, कशिश किसी दार नहीं रखती। कशिश ने इसे आवाज लगाई। प्लीज यार चुप कर जाओ, और वो किडनैपर हमें ढूंढ रहे होंगे, आगे होंगे। मिस लिया हो जाएगा, अनाया शेर ने इसे समझाया। कशिश का मूड ऑफ हो गया। अब क्या हुआ? अनाया शेर को वो छोटी पटाखा बहुत प्यारी लगी थी। भाग भाग कर भूख लगी है। एक बेंच पर बैठते नौठेपन से कहा। अनाया शेर भी इसके साथ बेंच पर बैठ गई। मुझे भी। अनाया शेर ने भूख के नाम सुना तो इसके पेट में भी चूहे दौड़ने लगे। कशिश में आंखें एकदम चमक गई। चलो अब फिर पेट पूजा करते हैं, फिर कम दो चार करेंगे मजे। उठते समय होटल में घुसी और कदरे कॉर्नर की टेबल पर बैठ गई। कशिश बिना पैसों के हमने खाना खाया और चलो उठो यहाँ से चलें। अनायाशा ने धीमी आवाज में टोका। कशिश ने से चुप कराया। यस मैन, योर ऑर्डर प्लीज। वेटर ने मेन्यू कार्ड इसको थपाया तो कशिश मजे से ऑर्डर देने लगी। चिकन बिरयानी, सीख कबाब, रेशन स्टाइल एंड। वो काफ़ी लंबा चौड़ा ऑर्डर देने के बाद अनायाशा की तरफ मुड़ी। तुम क्या लोगी? बहुत सुकून अंदाज में पूछा। एक गिलास पानी खुश गला खुश करते हुए इतना ही के भाई श्योर मैन। वो ऑर्डर लेकर जा चुका था। ये जो इतना सारा ऑर्डर दिया, ये कौन खाएगा? अनायशा को फिक्र हुई। हम मिलकर खाएंगे, और कौन खाएगा? पर सुकून हुई। सब जगह देखते हुए मुतमईन हुई थी और बिल एक उबरो बच गया। इसकी तुम टेंशन ना लो, लाड आते ही होंगे, वही देंगे। थोड़ा टेबल पर झुक कर आगे होकर कहा। वो कौन है आप? नायशा ने भी सरगोशी से पूछा। मेरे हस्बैंड। और कौन? और बाजी कह रही थी ना लैंडलॉर्ड, तो मुझे भी अच्छा लगा नाम। अब बस इसी नाम से बुलाया करूंगी। अपनी ही बात को बहुत एंजॉय करते हुए बोली। नायशा बस नफी में सर हिलाती रहेगी। वेटर ऑर्डर पास कर चुका था और अब वो बहुत सुकून से खाने से इंसाफ कर रही थी। खाना देकर नायशा की भूख भी चमक गई। इसलिए मैं सारी सोचें झटक कर कशिश का साथ देना जरूरी समझा। और कितना टाइम लगेगा? यामीन ने बेचैनी से पूछा। बस पहुंचने वाले हैं। हाजिर ने गाड़ी का मोड़ काटे। इसी लम्हे मोबाइल पर आती कॉल पर चूके। हाँ बोलो, जलील का कॉल थी। जलील मुझे हाल में चाहिए, समझे? हाजिर ने कुछ ज्यादा ही गुस्से से कॉल बंद कर दी। हाजिर एक बार कशिश मिल जाए फिर इस लड़की को भी देख लेंगे। डोंट वरी, बस मैं चाहता हूँ कि सब घर जाने से पहले कशिश मिल जाए, ताकि किसी को इसकी किडनैपिंग का पता न चले। यानी मीन ने मोबाइल पर साइड पर किया। वो बंद करना चाहता था लेकिन कशिश की वजह से न कर सका। इंशाल्लाह वो दोनों ठीक होंगी। बेहतियात हाजिर के लफ्ज़ से अदा हुआ तो यामीन ने गर्दन मोड़ कर देखा। जो सामने देखता गाड़ी चलाता रहा था। कशिश के साथ वो लड़की है, ये वही है ना जिससे तुम 8 माह से तलाश कर रहे थे? यामीन ने इसकी बात नज़रअंदाज लगाया। हाजिर ने एक नज़रे से देखा, फिर सामने स्क्रीन पर, लेकिन इसकी खामोशी से यामीन जान गया। जबकि हाजिर इस लड़की के लिए मोहब्बत, दीवानगी, फिर नफरत सब देख चुका था। लेकिन ये वक्त सही नहीं थे बात करने के लिए, इसलिए यामीन खामोश रहा। सब लोग घर आ गए थे लेकिन यामीन और कशिश का कहीं कुछ पता ना था। दादाजी कॉल भी कर चुके थे। यामीन कॉल नहीं उठा रहा तो कशिश का नंबर बंद जा रहा था। वो परेशान ज्यादा हो गए थे लेकिन नहीं जानते थे कि इनके बच्चे किस मुसीबत में हैं। वो खाना खाकर सुकून से सीट के साथ मजा आ गया। कशिश ने भरपूर अंदाज में कहा। वेटर बिल लेके आ जाएगा अभी। क्या अब क्या करें? अनाया देर से पूछा। हाँ,
کھانا پیٹ بھر کے کھایا ہے تو اب تھوڑا ہضم کرتے ہیں، کشش نے مسکراتے ہوئے سرگوشی کیا مطلب؟ عائشہ کو گڑبڑ لگی، بھاگنے ہے آنکھ دکھا کر کہا۔ نو کشش، عنایہ نے نفی مسرایا، برتن دھو لو پھر، کیونکہ میں تو چلی۔ کہتے ہی کشش نے بھاگنے کی پوزیشن چھوڑ کر ریسٹورانٹ سے باہر نکل گئی۔ عنایہ نے ویٹر کی جانب دیکھا جو انہیں دیکھتا دنگ کھڑا تھا۔ عنایہ نے بھی بھاگنا بہتر سمجھا اور کشش کے پیچھے ہی وہ بھی بھاگی، جو ویٹر بھی ہوش میں آتے ہی کے پیچھے لپکا۔ گاڑی بہت تیز رفتار سے آگے آئی تو وہ دونوں رک گئی۔ گاڑی انہیں کڈنیپر کی تھی۔ وہ قہر کی نظریں ان پر ڈالتے باہر نکلے۔ کیا کام ہے؟ آگے کڈنیپر، پیچھے ویٹر، دونوں طرف سے گھبرا گئی۔ بہت بھاگ لیا، اب بھاگ کے دکھا دو، کڈنیپر جلیل نے غصے سے کہا۔ چیلنج، کشش زیر لب بڑھائی۔ عنایہ نے اسے دہل کر دیکھا۔ کشش، ٹانگوں میں جان نہیں، کیسے بھاگیں گے؟ عنایہ منمنائی۔ کشش نے اسے گور کر دیکھا اور پیچھے مڑ کر دوڑ لگائی۔ عنایہ نے کڈنیپر کو ایک نظر دیکھ کر کشش کے پیچھے دوڑ لگائی۔ کڈنیپر منہ دیکھتے رہ گئے۔ جلدی سے گاڑی میں بیٹھو، ان کے پیچھے کرو، جلیل نے بولا تو اسد اور حسن فوراً واپس گاڑی میں بیٹھے اور گاڑی ان کے پیچھے لگا دی۔ دونوں سڑک پر اندھا بھاگ رہی تھی۔ سامنے ہی ایک ویٹر جو ان کے پیچھے کر رہا تھا، ان کو اپنی طرف بھاگتا دیکھا وہیں تھما۔ اسے کچھ سمجھ نہ آیا کہ اس کی طرف کیوں بھاگ رہے ہیں۔ سڑک سنسان اور رات کا وقت عبور آ گیا۔ بھوت بھوت بچاؤ! کشش نے چلانا شروع کیا۔ عنایہ نے بھاگتے ہوئے اس افلاطون کو دیکھا۔ ویٹر کو سننے کی دیر تھی، اس نے بھی الٹی طرف دوڑ لگائی دی۔ وہ بیچارہ ڈرپوک پیسوں کے لیے جان کو خطرے میں ڈالنا اسے صحیح نہ لگا۔ کہاں ہے بھوت؟ وہ بھاگتا ہوا بولا۔ وہ گاڑی میں ہے، 3 بھوت ہیں، انسان کے روپ میں، انسانوں کو کھاتے ہیں، بھاگ لو اگر جان پیاری ہے۔ کشش نے بھاگتے ہوئے اسے مزید ڈرایا۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا، واقعی گاڑی میں ان کے پیچھے تھی۔ وہ دونوں لڑکیاں بھاگی، اس سے آگے نکل گئی۔ اس نے بھی سپیڈ پکڑی اور ان کو بھی کراس کر گیا اور وہ دونوں دیکھتی رہ گئی۔ گاڑی ان کے قریب پہنچنے والی تھی۔ اب ان کی ٹانگوں میں جان بھی باقی نہیں تھی کہ کڈنیپر بھی ان کو جان بوجھ کر بھگا رہے تھے تاکہ تھک کر خود ہار جائیں۔ وہ ان کی حالت انجوائے کر رہے تھے۔ عنایہ نے مڑ کے ان کو مسکراتے دیکھا اور ان کا مذاق اڑا رہے تھے۔ کچھ زیادہ ہی نہیں ہو گیا یہ؟ عنایہ نے دانت پیستے کا کیا خیال ہے؟ مزے چکھائیں پھر ان کو؟ کشش نے آنکھ نکال کر کہا، جبکہ بھاگنا نہیں ہے ڈان پارٹنر۔ عنایہ بھی کشش کے رنگ میں رنگ گئی۔ پورا پاک چھانگ مارا لے کو کہیں نہ میری۔ وہ دونوں بہت پریشان تھے۔ کہاں چلے گی؟ یامین نے ماتھا مسلا۔ حاذق نے گہرا سانس کھائی۔ پارک تقریباً خالی ہو چکا تھا اور ان کی پریشانی بڑھتی جا رہی تھی۔ دادا جی کی کال آ رہی ہے، بار بار کیا کروں، کیا جواب دوں ان کو؟ یامین نے موبائل میں خاتے کے سامنے کیا جس پر کال آ رہی تھی۔ اتنے میں ایک شخص بھاگتا ہوا ان کے پاس سے بھوت بھوت بچاؤ! ان دونوں نے حیرانی سے دیکھا اور اسی پیچھے بھاگے۔ ریسٹورانٹ میں گھستے کیا بول رہے تھے؟ کون سا بھوت؟ بھینجو نے شخص سے غصے سے کہا۔ وہ 3 بھوت وہاں گاتے ہوئے تمہیں بھیجا کہ ان لڑکیوں سے بل لو، وہ تو واپس آ گئے۔ یہ ڈرامہ کیا کر رہے تاکہ میں بل معاف کر دوں، لیکن یاد رکھ تمہاری تنخواہ سے کٹے گا۔ مینیجر نے اچھا خاصا اتار کر رکھ دیا، لیکن وہ ڈر کے مارے چپ ہی رہا۔ مینیجر اندر کی جانب بڑھا۔ حاذق اور یامین بھی اس ویٹر کی طرف آئے۔ 1 منٹ، کیا وہ یہ لڑکیاں تھیں؟ یامین نے کشش کی تصویر موبائل پر اسے دکھائی۔ اس نے آنکھیں پھاڑ کر پہلے تصویر پھر یامین کو۔ جی یہی تھی۔ کھانا کھا کر بل دے بنا بھاگی، اور یہ تو اس کے ساتھ ایک اور بھی تھی۔ ویٹر فوراً بولا، کہاں گئی ہیں وہ؟ حاذق نے بنا دیر کی پوچھا۔ وہ اس طرف۔ ہاں بھوت؟ وہ پھر گھبرایا۔ تھینک یو۔ وہ دونوں اس طرف نکلے، لیکن یامین واپس مڑا۔ یہ آپ کا بل۔ 5,000 5,000 کے ڈھیروں سارے نوٹ اپنے والیٹ سے نکال کر ویٹر کے ہاتھ میں رکھ دیے۔ وہ حیران رہ گیا۔ سر بہت زیادہ ہے، ممنوع ہے، باقی ٹپ رکھ لو، حاذق نے جاتے ہوئے مڑ کر کہا، اور دونوں گاڑی کی جانب بڑھے اور اس گاڑی کی بتائی ہوئے راستے پر ڈال دی۔ کشش، یو آر امپاسبل! یامین دل ہی دل میں اس سے مخاطب ہوئی۔ اس چہرے پر دھیمی مسکان کی آنچ تھی، جیسے سلکی زمین پر بارش کی چھوٹی چھوٹی بوند برس رہی ہو۔ اپنے اندر کی چھپے اس احساس کو باہر آنے سے مزید روک نہیں پا رہا تھا۔ دل کے اس کے لیے ایک الگ ہی رنگ میں دھڑک رہا تھا۔ حاذق بھی اس کے چہرے کی ایک الگ ہی مسکراہٹ کو دیکھ کر اس کے دل سے خوش ہوا تھا اور دعا کی تھی کہ وہ دونوں ٹھیک ہوں۔ ایسی بھی کیا بیماری ہے کہ ابھی تک ہاسپٹل میں ہو؟ گھر ہی نہیں آئی؟ سویرا بیگم کلاک پر ٹائم دیکھتے ہوئے کہا۔ دادا جی کو بھی بے انتہا غصہ تھا، جس کی وجہ سے یامین تھا اس کا فون نہیں اٹھا رہا تھا۔ حیات صاحب نے بھی کافی دفعہ کال کی، لیکن اس نے بھی نہیں اٹھائی۔ اب تو سارے گھر والے واقعی پریشان ہوئے۔ کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا ہو رہا ہے، کیا ہوا۔ اب کسی اس وقت بار بار فون کر رہے ہیں؟ شہریار نے گھڑی سائڈ پر رکھتے ہوئے سرسبزی سے پوچھا۔ عنایہ شیخ کو اتنی دیر ہو گئی ہے، ابھی تک آئی نہیں ہے؟ کال کرتے ہوئے پریشانی سے بولے۔ شہریار صاحب کے کان کبھی کھڑے ہوئے۔ کہاں گئی تھی وہ؟ انہوں نے مڑ کر بیوی سے پوچھا۔ جاب کرتی ہے، لہجے میں شکوہ تھا۔ شہریار صاحب نے لب بھیجے۔ ایسی کون سی جاب ہے کہ رات کے 10 بج گئے ہیں اور گھر نہیں آئی؟ اب ذرا برہمی سے پوچھا۔ معلوم نہیں، نہ انہوں نے بتایا نہ میں نے پوچھا، صاف الفاظ میں کہتے ہوئے اپنی میڈیسن لینے لگی۔
परेशानी इन्होंने बहुत आराम से शहरियार के कंधे पर डाल दी थी। वो जानती थी भले वो ऐसे एक्सेप्ट नहीं कर पाए, लेकिन वो एक बाप की तड़प इनके अंदर भी थी। ऐसे अपनी मेडिसिन लेकर वो आंखें मूंद कर बेड के साइड पर टेक लगा दी। जबकि शहरियार साहब उठे, मोबाइल उठाया और बाहर निकले। वो जानती थी अब वो अनायाशा को पा लेंगे। एक प्यारी सी मुस्कान इनके लबों को छुआ। कशिश ने इनको नजर दौड़ाई तो इसे एक साइड पर काफी ज्यादा पत्थर नजर आए, लेकिन वो बहुत बड़े थे। कशिश ने अनायाशा को इशारा किया और वो दोनों इस तरफ भागते पहुंची। ज्यादा सारे पत्थर हाथ में उठाए और अनायाशा को देखा। फाइन, कशिश जोर से चिल्लाई और दोनों अंदर धंधा गाड़ी पर पत्थर मारने लगी। वह जो इनकी बेबसी को एंजॉय कर रहे थे, अचानक पत्थरों की बारिश से घबराए। गाड़ी रोको, इनको तो मैं छोड़ूंगा नहीं, असद गुस्से से हसन से बोला। कशिश ने बड़ा पत्थर का निशाना ताड़ कर डप्पा मारा, जिससे गाड़ी अनबेले सोई। हसन नया नया था इस काम में, इसलिए वह संभाल न सका। क्या कर रहे पागल, गाड़ी संभाल। जलील बहुत ऊंची आवाज में चिल्लाया। गाड़ी इनके पास पहुंची तो वो दोनों फिर भागने की तैयारी बांधते निकल गए। जलील के सर पर जोर से पत्थर मार चुकी थी, क्योंकि वो गाड़ी आहिस्ता होने पर बाहर निकला था, और यही वो गलती कर गया। ओह मेरा सर, इसका हाथ सर पर गया जहां से खून निकला। कशिश ने निशानाबाजी वे प्रैक्टिस आई खूब काम आई थी। रन, कशिश ने नायक से कहा और दौड़ लगाई। अनायास ये सारे पत्थर हाथ से नीचे गिराए। कशिश से के पीछे भागी। दोनों अपनी स्पीड पर, लेकिन वो अभी ज्यादा तेज नहीं भाग सकती थी। बहुत देर से भाग भाग कर अब इनकी टांगे जवाब देगी थी। सांस फूल चुका था। एक जगह रुककर सांस बहाल किया। मुझे ना बददुआ लगी है कि सारी जिंदगी भागती रहो, कशिश ने फूले सांस से कहा। मेरी भी अब बस होगी है, वो आ रहे हैं पीछे। अनाया ने मुड़कर देखा। वो कशिश ने कहा, बहुत ही कोई डीट किडनैपर हैं। कशिश ने नानबी से, वो एक और लैंडलॉर्ड हैं, इनका पता ही नहीं हो कहाँ है। कशिश मुंह बनाते हुए बोली। वो दोनों ही दुखती टांगों से एक बार फिर भागने लगी। वेट वेट, हाजिक राज, गाड़ी रोको। जामीन की नजर सामने से भागती हुई इनकी तरफ बढ़ती कशिश पर टड़ी। हाजिक ने गाड़ी फौरन ब्रेक लगाई। दोनों पलक झपके बाहर निकले। कशिश ने पीछे ही नाया शेबी भी हाजिक की नजर पड़ी तो इसके दिल ने शुक्र का कलमा था। कशिश भागती हुई जामीन के करीब आई। जामीन ने इसे अपनी पनाहों में लिया और कशिश को ऐसा लगा जैसे वो किसी मजबूत हसारे में आ गई हो। लंबे और गहरे सांस लेती हुई जामीन के सीने से लगी। इन्हें मुंडे से महसूस परफ्यूम की खुशबू से महसूस करती खुद को परफ्यूम कर रही थी। जामीन ने इसे किसी बच्चे की तरह अपनी होश में ले लिया था और आंखें मूंदे वो भी दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा था। नायश हाजिर को देखकर वही इसके कदम थमे। दूसरी तरफ हाजिर भी जब भागता आ रहा था इसकी तरफ, वह भी रुका। दोनों की नजरें मिली। एक पल के लिए दोनों ने ही दूसरे को देखकर अल्लाह का शुक्र अदा किया। अनायश की पलकें भीगने लगी, नजरें फैली, रुख बदला, आंसू पूंजे, आंखें बंद करते गिरे सांस। हाजी जैसे बहुत थके हों। हाजिर भी धीरे धीरे चलता इसके करीब आया। तुम ठीक हो ना? हाजिर ने बिना कुछ सोचे समझे दिल की बात मानते इसके बहुत नरमी से नायश ने नाक पूंजी और हाथों की पई से आंसू साफ कर दिए अपने सर में साफ, जबकि इसके माथे पर खून के जमा कतरों को बहुत आसानी से देख सकता था। ऐसे चोट लगी थी। हाजिर का दिल बेचैन हुआ। गाड़ी वापस मोड़ो। दूर से ही जलील जामीन को पहचान गया। हसन से कहता वो वापस मोड़ गया, लेकिन सर वो लड़कियां सामने ही है। हसन हाथ पर आयश का छोड़ने पे तैयार न था। तुझे जो कहा है, अगर जान प्यारी है तो निकलो, फौरन इस बंदे के हाथ लगे ना तो सीधे ऊपर पहुंचेंगे। निकलो अब। जलील ने अफरा तफरी में यामीन की तरफ इशारा किया। वो गाड़ी वापस मोड़ ली। इतनी देर कर दी आने में। सर उठाकर यामीन से शिकवा कर दी। यामीन के दिल को दुनिया का हिला गई। दुल्हन का बिखरा बिखरा रूप और हमार आलूद आंखें और शरबती लब और एक इस्तेहाक। यामीन का दिल तो अब अख्तियार में ही नहीं रहा था। बेहतियार ही रखते लबों को इसके माथे पर रखा। दोनों ही आंखों बंद किए इस लम्हे से एक दूसरे का होना महसूस कर रहे थे। यामीन के सहारे ही खड़ी थी। इसके अंदर जैसे जान खत्म हो गई थी। कशिश ठीक हो? यामीन को इसका वजूद बेजान सा महसूस हुआ। नीम आंखें की वो चेहरे पर एक दिलफरेज मुस्कान आई। यामीन इसकी हालत के पस मंजर मजीद कुछ न बोला और इसे अपने बाहों में उठाए गाड़ी की जाना बढ़ा। आज एक अलग ही एहसास ने घेरा था इसे। वो पल जो वो दूर थे और वो पल जब वो इससे वापस मिली। इस आगाही के थे वो जो मोहब्बतें जो दिलों में डाल देती हैं वो अच्छी लगती हैं। निकाह से पहले बाद में वो तयन न कर सका, लेकिन इसका होना यामीन की सांसों के होने के लिए ज़रूरी था। इस बात का इल्म इसे हो गया था। हाजिर यामीन को कशिश को मीर वाला ड्रॉप कर इनायशा के लिए हॉस्पिटल आ गया। इसकी चोट इसे बेचैन कर रही थी। इनायशा ने खामोशी से अपना चेकअप करवाया। डोंट वरी, ज़्यादा गहरा जख्म नहीं, बैंडेज कर दी है और ये मेडिसिन ले लें, डॉक्टर ने पेशेवराना अंदाज में कहा। हाजिर शुक्र अदा करते नायशे को लिए गाड़ी की जाना बढ़ा। सारे रास्ते खामोशी छाई रही। हाजिर ने एक बार दो बार इसे देखा, लेकिन बाहर देखती रही। यही बात इसे ज्यादा तकलीफ दे रही थी। नायशे तुम ठीक हो ना? हाजिर को समझ ना आया क्या बात करे, फिर भी बात शुरू की, लेकिन नायशे ने इग्नोर कर दिया। हाजिर ने लब ली जब गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। नायशे को इसकी
غصے کا اندازہ ہوا جب گاڑی سپیڈ مزید بڑھی۔ حاذق سپیڈ آہستہ کریں، وہ گھبرا کر بولی۔ اب کی بار حاذق نے اگنور کیا اور مزید سپیڈ بڑھائی۔ عنایہ اتنی تیز سپیڈ پر بہت گھبرا گئی، پہلے سے ہی اس کی اپنی طبیعت صحیح معنوں میں محسوس ہوئی۔ آنکھیں بند کی وہ سر نیچے کر گئی۔ حاذق پلیز گاڑی سلو۔ مزید وہ بول نہ پائی، اس کی آنکھوں سے ایک آنسو گرا۔ حاذق نے ایک نظر سے دیکھا اور جھٹکے سے بریک لگائی کہ اس کا سر ڈیش بورڈ سے جا ٹکرایا اور اسے لگا پوری دنیا ہی گم گئی ہے۔ پل میں اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، سر پر ہاتھ رکھے وہ تڑپ گئی۔ اترو گاڑی سے۔ حاذق نے بنا اس کی حالت کی پرواہ کیے اسے حکم نامہ جاری کیا۔ عنایشہ نے دکھتی نظروں سے دیکھا اور خاموشی سے چادر اپنے ارد گرد لپٹی اور دروازہ کھول کر نیچے اتری۔ گھر آ چکا تھا اسے اندازہ نہ تھا۔ پلٹ کر دیکھا، وہ زخمی نظروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ عنایشہ نے خاموشی سے اندر کی جانب بڑھ گئی، جبکہ حاذق نے زور سے اسٹیئرنگ پہ مکہ مارا۔ وہ عنایشہ کو تکلیف نہیں دینا چاہتا لیکن پھر بھی دے گیا۔ گاڑی پارک کرتے وہ ابھی اندر کی جانب بڑھا جہاں عنایشہ کی پیشی شہریار کی عدالت میں تھی۔ شہریار غصے سے بڑے کھڑے تھے جبکہ عنایشہ سر جھکائی کھڑی تھی۔ یہ وقت ہے گھر آنے کا۔ شریف گھروں کی بچیاں اتنی رات کے گھر سے باہر نہیں رہتی کیا؟ اس کے سر کی چوٹ کو بھی نظر انداز کرتے شہریار صاحب کا اندازہ بہت روکھا تھا۔ عنایشہ کا سر نہ اٹھا، وہ خاموشی رہی۔ جمیلہ بیگم اس سیڑھیوں پر کھڑی دیکھ رہی تھی، ان کا بس نہیں چل رہا تھا عنایشہ کو اپنی آنچل میں چھپا لیں۔ بابا حاذق آگے۔ حاذق آپ بیچ میں نہیں بولیں، اس معاملے سے آپ کو کوئی تعلق نہیں۔ شہریار صاحب دھیمے لیکن سخت لہجے میں کہا، اور آپ ایسے کون سی جاب ہے جہاں آپ کو رات بھر رہنا پڑا؟ سینے پر ہاتھ باندھے وہ آج عنایشہ کو بخشنے کے موڈ میں نہ تھے۔ عنایشہ آنکھیں بند کیے ان کی بات برس سن رہی تھی۔ کتنا اس کا دل تھا کہ وہ یہ بندہ اس سے مخاطب کرے، اس باپ ہونے کا حق جتائے۔ عنایشہ کے انجانے میں ہی آج دل کا ارمان پورا ہو گیا۔ وہ بہت مطمئن سی کھڑی تھی، ان کی ڈانٹ اسے پھولوں کی طرح محسوس ہو رہی تھی۔ سر تو جھکا لیا لیکن دل بھی میں فخر تھا کہ یہ شخص اس باپ ہے اس کا صاحبان۔ میں آپ سے بات کر رہا ہوں۔ شہریار کو اس کی خاموشی بری لگی۔ بابا حادثہ ہو گیا تھا چھوٹا سا، اس لیے دیر ہوئی۔ حاضر سے رہا نہ گیا اس لیے بول پڑا۔ شہریار نے گہرے سانس خارج کیا۔ آئندہ ایسا نہ ہو، جو بھی ہے کوئی بھی مسئلہ ہے گھر میں انفارم کریں، چاہے اپنے روم میں۔ دیجا دھیما ہوا لیکن الفاظ نرمی نہ تھی۔ عنایہ بنا دیکھے اس بات میں سر ہلاتی اندر کی جانب بڑھ گئی۔ حاذق بھی خاموشی سے اپنے روم کی جانب بڑھا۔ شہریار ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر کچھ اور ہی سمجھنے لگے، جبکہ جمیلہ بیگم عنایشہ کے روم کی جانب اس کے پیچھے ہی بڑھی۔ میر والا کے گیٹ کے اندر یامین نے قدم رکھا۔ کشش ابھی بھیا باؤں میں تھی۔ ایک پھول جتنا بھی یامین کو اس کا ویٹ نہ لگا، جبکہ کھانا بے حساب۔ اس کے چہرے پر تھکن کے آثار دیکھتا وہ زیر لب مسکرایا۔ آنکھیں مونڈے یامین کے سینے پر سر رکھے آنکھیں موند کے سکون کر رہی تھی، جانے بنا کے اندر دونوں کے لیے ایک طوفان کھڑا ہو چکا ہے جس کا ان دونوں نے مل کر سامنا کرنا ہے۔